अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद मोइन और आप देख रहे हैं अदब व फ़नून नामा। आज अदब व फ़नून नामे में हम ज़िक्र करने जा रहे हैं एक नए अदबी जरीदे का, रिसाले का, और उसका नाम है फ़रोग़। जी हाँ, फ़रोग़ से आपको एक बहुत ही खूबसूरत शायर का तख़ल्लुस ज़हन में आया होगा और वो हैं रईस फ़रोग़। तो रईस फ़रोग़ साहब जितने बाकमाल शायर थे और जितनी नफीस शख्सियत थी, वही अक्स जो है वो उनके साहबजादों में और उनके बाद उनके पोतों में भी आया है। तो तारिक रईस फ़रोग़ साहब जो हैं वो हम्मा वक्त कोशिश करते हैं कि अदब की जो मस्बत सरगर्मियाँ हैं उसमें वो हिस्सा लेते रहें। और इसी हवाले से एक उन्होंने बहुत ही एक ज़बरदस्त काम ये किया है कि एक नए अदबी जरीदे का इजरा किया है, उसका नाम रखा है फ़रोग़। तो और इस पे ज़ाहिर है कि रईस फ़रोग़ साहब के लिए ख़ास गोशा भी मौजूद है। और मेरा ये ख़्याल है कि हर बार कोई ना कोई ख़ास गोशा जो है रईस फ़रोग़ साहब के हवाले से इस रिसाले में ज़रूर होना चाहिए, बल्कि बहुत सारे रिसालों में होना चाहिए। हाल ही में रेख्ता वालों ने, रेख्ता.com ने उनकी जो एक मजमुआ है फिर मुझे नींद आ गई, उसका हिंदी वर्जन देवनागरी में उसका एक इंतखाब किया है, जो बहुत ज़बरदस्त बात है, ताकि उनका फैलाव जो है वो उन लोगों तक भी हो सके जो उर्दू नहीं जानते। तो वो एक ऐसे शायर हैं जो बहुत दूर तक जाने चाहिए और उनके बारे में लोगों की आगही हो और उनकी शायरी से वो फैज़याब हो सकें, चूँकि बहुत खूबसूरत फ्रेश शायरी है और इतने बरस गुजर जाने के बावजूद वो बहुत फ्रेश है अब भी उनकी शायरी। तो फ़रोग़ में क्या है? फ़रोग़ में वही सब चीज़ें हैं जो आम रिसालों में होती हैं अदब के। गज़लें हैं, बहुत सारी गज़लें इसमें शामिल की गई हैं और ये गज़लें सीनियर्स की भी हैं, जिसमें अनवर शऊर साहब हैं और सलीम कौसर साहब हैं, शाहिद हसन हैं और दीगर असर हाज़िर के शोरा हैं, सब इकराम भी हैं उसमें। और फिर जावेद साहब मंसराज से होते हुए फिर नए शोरा की का भी एक इंतखाब यहाँ गज़लों का मौजूद है। उसके अलावा इसमें खाके हैं, दो खाके तो बहुत अच्छे हैं इसमें। एक कमर भाई के नाम से एक खाका है जो राशिद अज़ीज़ साहब ने लिखा है। राशिद अज़ीज़ साहब जर्नलिस्ट हैं, बहुत सीनियर जर्नलिस्ट हैं और कमर भाई के बहुत करीब रहे हैं, बहुत ही करीब रहे हैं। तो उनका वो कभी कभी गुफ्तगू करते हैं कमर भाई के हवाले से, तो मिले तो हम भी हैं, लेकिन उनकी गुफ्तगू में जो शख्सियात साथ साथ आ जाती हैं वो बहुत कमाल की हैं और बहुत कमाल के वाक़े उनके पास, उनके हाफ़ज़े में हैं। इसके अलावा एक नानी अम्मा शाहाना जावेद का खाका है और एक इंटरव्यू है बहुत ख़ास जो तारिक रईस फ़रोग़ साहब ने लिया है और वो असर हाज़िर की एक बहुत अहम और बड़ी शख्सियत अनवर शऊर साहब के हवाले से है। फिर नूरुल सैयद साहब जो हमारे सीनियर बहुत ज़बरदस्त अफ़साना निगार हैं और अंजुमन जदीद मुसन्निफ़ीन को चलाते रहे साल हा साल, और उसमें जो जदीद लिखने वाले थे, जो चाहे वो अफ़साने के हों, चाहे नाक़िदीन हों, चाहे वो शायर हों, वो सब वहाँ यकजा होते थे नूरुल सैयद साहब के घर पर। तो साल हा साल ही महफ़िलें जलती रहीं और अदब के फ़रोग़ में बड़ा इस तंज़ीम ने काम किया और मुख्तलिफ़ुल ख़याल लोग जो हैं वो और मुख्तलिफ़ुल मिज़ाज लोग भी उसमें आते रहे और अपनी बात करते रहे। तो नूरुल सैयद साहब ख़ुद जो फ़िक्शन की तनक़ीद है उस पर भी बहुत उनका एक दरक है और महमूद वाजिद साहब उनके साथ होते थे, अंजुम आज़मी साहब वहाँ आते थे, मुस्तक़िल जाज़िब कुरैशी साहब आते थे, अहमद अमीर साहब आते थे और बहुत से लोग वहाँ आते थे। तो नूरुल सैयद साहब का अफ़साने जो हैं वो बहुत कमाल के होते हैं, इसलिए कि वो बहुत गहराई से मुशाहिदा करते हैं ज़िंदगी का और शख्सियात का और सिचुएशंस का, और वो जदीद अफ़साना लिखते हैं। तो ये जो अफ़साना उनका है काटन की साड़ी, ये यकीनन बहुत एक ज़बरदस्त अफ़साना है। इसके अलावा आईना एक अफ़साना है जो नासिर हसनी साहब का लिखा हुआ है, वो भी ज़बरदस्त अफ़साना है। वहशत एक अफ़साना है इशरत मोइन सीमा साहिबा का। इशरत मोइन सीमा जो हैं वो जर्मनी में होती हैं और बहुत ज़बरदस्त शायरा भी हैं
اور افسانہ نگار بھی ہیں. کئی کتابیں اس حوالے سے ان کی آ چکی ہیں، شاعری کی بھی اور افسانے کی بھی. اس کے علاوہ ہوا کا مکالمہ ہے، اور طنز و مزاح کے حوالے سے محمد اسلام کا، اور افسانوں کی سائنس اور زیب اسکار حسین. یہ بھی بہت دلچسپ ایک مضمون ہے جو آصف علی آصف نے لکھا ہے. اور زیب اسکار حسین بھی ظاہر ہے کہ ہمارے عہد کے بہت ہی نمایاں ترین اور بہت خلاق ذہن رکھنے والے افسانہ نگار ہیں. شاعری بھی کرنے لگے ہیں اور حلقہ ارباب ذوق کراچی کو بہت عمدگی سے لیڈ کر رہے ہیں، اور پوری دنیا سے لوگ جو ہیں آن لائن ان کے پروگراموں میں شریک ہوتے ہیں. تو زیب اسکار حسین ایک بہت زبردست مقناطیسی شخصیت رکھتے ہیں، اور انہوں نے ایک پوری دنیا کے لوگوں کو یکجا کر کے ایک بہت زبردست ہے. اور لائیو پروگرام بھی ان کے ہوتے ہیں آرٹس کونسل میں، تنقیدی اجلاس جو کہ پہلے جمعرات کو ہوتے تھے لیکن اب ہفتے کو ہوں گے. اور بہت کچھ ہے اس میں جو رئیس فروخ صاحب کے حوالے سے ہے. اس میں شاعری ہے ان کی، کتنی ہی بارشیں ہوں شکایت ذرا نہیں، جوئے تازہ کسی کوہسار سخن سے آئے کوہن سے آئے. انکوائری ایک ان کی نظم ہے، ریت کا شہر ایک نظم ہے. اور پھر رئیس فروخ صاحب پر ہمعصر شعراء اور ادبا کی آرام یکجا کی گئی ہیں. اس کے علاوہ آوارہ گرد قرۃ العین حیدر کا ایک انتخاب ہے، اور مکاشفہ احمد امیش صاحب کا ایک انتخاب ہے. اور یوں تو صدائے زخم بہت دور تک گئی، یہ غزل ہے غلام محمد قاصر کی، جو بہت زبردست شاعر ہیں، رہے ظاہر مرحوم ہو گئے. پھر کچھ رپورٹس ہیں اس میں، نصر ترابی کی کتاب کی ایک تقریب کی رونمائی کا بھی احوال ہے، کچھ خطوط ہیں. تو یہ دیکھا جائے تو تقریباً یہ ہے وہ رسالہ فروغ. تو اس کو جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں، فروغ جو ہے وہ ایک بہت زبردست رسالہ ہے، اور بہت قرینے سے شائع کیا گیا ہے. اور یہ تقریباً سمجھیے کہ 192 صفحات پر مشتمل ہے، 192 صفحات پر مشتمل ہے. اور یقیناً ایک ایسے دور میں جب رسالے جو ادب کے ہیں وہ بہت مشکل حالات میں ہیں، اس میں تاریخ رئیس فروخ صاحب کا یہ قدم بڑا جرأت مندانہ ہے. اور میری دعا ہے کہ وہ اسی طرح نکالتے رہیں اس رسالے کو، اس جریدے کو، جس کا نام فروغ ہے. نام بھی بہت خوبصورت ہے، بامانی ہے، اور اس کی جو صورت ہے اور سیرت ہے وہ بھی بہت اچھی ہے. تو ہم سب دعا گو رہتے ہیں کہ جو ادب کے رسالے نکلیں وہ کوئی نہ کوئی ایسی صورت چلتی رہے کہ اس میں وہ آگے نکلتے رہیں. جو رسالے بند ہو جاتے ہیں یا مشکلات کا شکار ہو جاتے ہیں تو وہ ظاہر ہے کہ بہت ایک دکھ ہوتا ہے اور ایک اداسی ہوتی ہے. لیکن نئے چراغ اگر جل رہے ہوں اور بہت سارے چراغ جلیں تو یہ بہت اچھا ہے. تو اس رسالے کے اور جریدے کے جو تیور ہیں وہ بہت پہلے شمارے ہی سے نظر آ رہے ہیں، اور یقیناً یہ جیسے جیسے آگے بڑھے گا اس میں جو دنیا بھر سے جو لوگ ہیں وہ اس میں شامل ہوں گے، چاہے شعراء ہوں، چاہے ناقدین ہوں، چاہے افسانہ نگار ہوں، چاہے ناولسٹ ہوں. اور یہ پھلے پھولے گا، ہماری دعائیں ہیں. اور آپ بھی یہ حاصل کریں اور پڑھیں. فروغ ایک ایسا رسالہ ہے جسے آپ خریدیں اور اسے پڑھیں، اور طارق رئیس فروخ صاحب سے اس میں رابطہ کریں، اور ان کے لیے جو بھی اور دیگر تعاون ہو سکتا ہے وہ بھی ضرور کریں. چاہے وہ تحریر کی سطح پر تعاون ہو، چاہے وہ اور کسی سطح پر دامے درمے سخنے، ہر سطح پر جو تعاون ہو سکتا ہے وہ ضرور کریں، اور اس ادب کے کارواں کو اور آگے بڑھائیں. اس لیے کہ ادب کی جو رسالے ہوتے ہیں وہ ظاہر ہے کہ رفتار ادب کا اس سے اندازہ ہوتا ہے، اور تازہ ترین تحریریں اور تازہ ترین جو تبصرے ہیں اور تنقید ہے، شاعری ہے، وہ سب آپ کو ملتی ہے. ایک زمانے تک ادبی رسائل نے بہت زبردست کام کیا اور فضا کو بہت موافق کیا، نئے لوگوں کا تعارف کرایا، سینئرز کی تحریریں آگے بڑھائیں. تو اب بھی یہ کام ہو سکتا ہے. فیس بک کو چلنے دیں، واٹس ایپ کو چلنے دیں، لیکن جو تحریر ہے کاغذ پر ہے اس کا جو ایک اثر ہے، دائرۂ اثر ہے، وہ بہت زیادہ ہے اور وہ زندہ رہتا ہے. تو بس فروغ کے حوالے سے میں بہت خوش ہوں، اور طارق رئیس فروغ صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں، ان کو اور ان کے رفقا کو، اور خواہش مند ہوں کہ یہ سلسلہ اسی طرح چلتا رہے. خالد میں ان کو اب یہاں اجازت دیجیے. اپنا اور اپنے احباب کا خیال رکھیے.
ادب و فنون نامہ زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، خدا حافظ و ناصر.